बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं आप न्यूज और मैं हूं बिलाल हैदर। सबसे पहले आपकी हेडलाइंस। जामशोरो मौला बख्श जमाली की रिपोर्ट के मुताबिक जामशोरो कोठरी में नामालूम मुसल्लह अफराद की फायरिंग से 20 साला शख्स गुलाम मुर्तजा जांबक हो गया। कोठरी के मेन सिंधी स्कूल के करीब नामालूम मुसल्लह अफराद ने मोटरसाइकिल पर सवार गुलाम मुर्तजा जमाली पर इस वक्त फायरिंग कर दी जब वो अपने बच्चों को स्कूल छोड़ने जा रहा था। यानी शाहिदीन के मुताबिक मुलजमान ने बच्चों के सामने ही गुलाम मुर्तजा पर फायरिंग की, इसके नतीजा में वो मौका पर ही जांबक हो गया। वाक़े के बाद मुसल्लह अफराद मौका से फरार हो गए। इब्तदाई मालूमात के मुताबिक वाक़या ज़ाती दुश्मनी का शौकसाना बताया जा रहा है। गुजरांवाला मुल्क भर की तरह गुजरांवाला में भी यौम तशक्कुर को कौमी दिन के तौर पर मनाया गया। पाक फ़िज़ाइया के तैयारे के मोनूमेंट के साए तले शानदार तकरीब मुनक्किद हुई। जी बिल्कुल, मुल्क भर की तरह गुजरांवाला में भी यौम तशक्कुर भरपूर तरीके से मनाया गया। पाक फ़िज़ाइया के तैयारे के मोनूमेंट के साए तले शानदार तकरीब मुनक्किद हुई। मामले ख़ुसूसी वज़ीर आला पंजाब बराए प्राइस कंट्रोल सलमा भट्ट, कमिश्नर नवीद हैदर शराजी, डिप्टी कमिश्नर नवीद अहमद, MNA महमूद बशीर विर्क ने ख़ुसूसी शिरकत की। शहरियों की बड़ी तादाद ने तकरीब में शिरकत की, जबकि तकरीब के शुरका के लिए गरम गरम जलेबियों का भी एहतमाम किया गया था। तकरीब के इख्तिताम पर आतिशबाजी का मुजाहरा भी किया गया। जी सियालकोट पुलिस की शानदार नामजदगी इंटरपोल की मदद से 11 खतरनाक इश्तहारी मुलजमान मुख्तलिफ ममालिक से गिरफ्तार कर लिए गए। मुलजमान अगवा, कत्ल, इक़दाम कत्ल, डकैती और दहशतगर्दी जैसे संगीन जराइम में मुलव्वस थे। सियालकोट पुलिस की ये कारकर्दगी पंजाब भर में नुमाया है और जो कि कानून की बालादस्ती और इंसाफ की फराहमी के अज़्म का मज़हर है। मुजरिम चाहे जहाँ भी हो कानून की गिरफ्त से नहीं बच सकता। यौम तशक्कुर के मौके पर डिप्टी कमिश्नर चनियोट सफीला बोंदल की भवाना में पाक आर्मी के मेजर साकिब अली अवान शहीद की कब्र पर हाज़री। SP सलीम अहमद, असिस्टेंट कमिश्नर भवाना सादिया जमाल, डिप्टी डायरेक्टर लोकल गवर्नमेंट गुलाम शबीर और नुमाइंदा MPA साकिब शद्दड़ और दीगर के हमरा शहीद की कब्र पर फूल की चादर भी चढ़ाई गई और दुआ भी की गई। यौम तशक्कुर के मौके पर रेस्क्यू 122 मुल्तान की ज़िली इंतज़ामिया की हमरा रैली और पाक अफवाज को ज़बरदस्त खराज तहसीन। ज़िली हुकूमत के ज़ेर तमाम और डिस्ट्रिक्ट एमरजेंसी ऑफिसर डॉक्टर हुसैन मियाँ की खसूसी हदायत पर पंजाब एमरजेंसी सर्विस रेस्क्यू 122 मुल्तान ने यौम तशक्कुर जोश व खरोश से मनाया। इस मौके पर एमरजेंसी ऑफिसर इंजीनियर मोहम्मद बिलाल की क़यादत में रेस्क्यू 1122 के जवानों ने रैली में भरपूर शिरकत की। ऑपरेशन बनियानो मरसूस की कामयाबी पर मनाए जाने वाले इस दिन के मौके पर रेस्क्यू 112 और ज़िली इंतज़ामिया ने मिलकर रैली का इनेकाद किया। सारी महकमों से मुतल्लिक़ अवामी शिकायत के फौरी इज़ाला के लिए कोसा हैं महमूद जावेद भट्टी। सूबाई मौत से पंजाब की हदायत पर गवर्नमेंट बॉयज़ कॉलेज शुजाबाद में सेमिनार और दफ्तर बल्दिया शुजाबाद में अवामी मसाइल के फौरी हल के लिए खुली कचहरी का इनेकाद। शुजाबाद तलबा से खिताब करते हुए मुशीर सूबाई मोतसिब का कहना था कि सूबाई मोतसिब पंजाब का इदारा सूबे के तमाम सरकारी इदारों के मुतल्लिक़ अवामी शिकायत के फौरी अजाले के लिए कोशा हैं, जहाँ शहरियों को बगैर वकील शिकायत दर्ज करवाते ही इनके मसला कलील मुद्दत में हल किए जा रहे हैं। हुकूमत पंजाब की हदायत पर पाक फौज से इज़हारी जज़ियाती के लिए ज़िला मुल्तान में भरपूर यौम तशक्कुर मनाया गया। इस मौके पर ज़िली इंतज़ामिया की जानब से शुहदा को खराज तहसीन पेश करने के लिए मरकज़ी तकरीब का इनेकाद किया गया। डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अली बुखारी और CPO सादिक अली टोकर ने यादगार शुहदा पर फूल चढ़ाए। मुल्तान आमिर करीम खान की ज़ेर सदारत गोल बाग पार्क की बहाली से मुतल्लिक़ अहम इजलास मुनक़िद हुआ। इजलास में पार्कों को फैमिली फ्रेंडली बनाने का अज़्म ज़ाहिर किया गया। इजलास में DG PHA और दीगर मुतल्लिक़ा महकमों के अफसरान ने शिरकत की। इजलास में गोल पार्क की ताज़ीन व आराइश के मुतल्लिक़ मुतअद्दिद फैसले किए गए, जिनमें खूबसूरत फव्वारा और जदीद तर्ज के दाखिली खारजी गेट, रंगीन गुज़रगाहें और नए बेंचों की तनसीब शामिल, जबकि 70 फीट बुलंद पाकिस्तानी परचम की तनसीब के बारे में तजवीज़ भी दी गई।
لاہور وفاقی وزیر برائے اوورسیز پاکستانی شوہری احسان الحق باجوہ اور سینئر صحافی سید اشرف حسین بخاری کے صاحبزادے سید اسد بخاری کی صاف پانی اتھارٹی کے آفس میں ملاقات۔ پاکستان پیپلز پارٹی پی پی باور کے ٹکٹ ہولڈر رحیل کامران چیمہ ایڈوکیٹ کا کہنا ہے کہ بینظیر انکم سپورٹ پروگرام آپ نے اس کی نشاندہی پر بینظیر انکم سپورٹ پروگرام کا دورہ جہاں پر رحیل چیمہ نے عوام کے مسائل کو بھی سنا اور ان کو حل کیا۔ عوام نے بھی رحیل کامران چیمہ کا شکریہ ادا کیا۔ مزید تفصیلات جانتے اپنے نمائندے نعمان بھٹی کی اس رپورٹ میں۔ جی بالکل، میں اس وقت سمریال بینظیر انکم سپورٹ پروگرام کا جو مرحلہ جاری ہے میں وہاں پر موجود ہوں۔ میرے ساتھ رحیل چیمہ صاحب ایڈوکیٹ موجود ہیں جو پیپلز پارٹی کی طرف سے پی پی 52 کے جو ہے نا یہ الیکشن لڑ رہے ہیں یہاں پہ۔ آئی این سے جانتے ہیں کہ یہاں کی صورتحال تھی، انہوں نے آ کر موقع پر یہ حل کی ہے، اس کے بارے میں آئی این سے جانتے ہیں۔ جی بہت شکریہ۔ پہلے نمبر پہ میرا پورا نام رحیل کامران چیمہ ایڈوکیٹ ہے، تھینک یو سو مچ۔ دوسری بات یہ ہے کہ آپ جیسے کہ جانتے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی مزدوروں کی، کسانوں کی اور غریبوں کی جماعت ہے۔ آج تک تاریخ میں کسی بندے نے بھی غریبوں کے متعلق اگر کسی نے سوچا ہے تو وہ پاکستان پیپلز پارٹی ہے۔ بینظیر انکم سپورٹ پروگرام یہ ایک ویژن تھا شہید محترمہ بینظیر بھٹو کا، اور ہمارے لیڈر آصف علی زرداری صاحب نے اپنی قیادت میں اس کو جس طرح مکمل کروایا، اور آج خواتین تقریباً 1 کروڑ گرانہ اس سے مستفید ہو رہا ہے، اور یقینی طور پہ مسئلے مسائل حل ہوتے ہیں۔ تو یہ جہاں پہ جو ہمیں شکایات مل رہی تھی دوستوں کی طرف سے، آپ نے بتایا، آپ کا بھی بہت شکریہ کہ آپ نے نشاندہی کی اور ہم نے یہاں پر آ کے لوگوں کے مسئلے مسائل حل کرنے کی کوشش کی ہے۔ تو انشاءاللہ تعالی غریبوں کی خدمت کرنا، مزدوروں کی خدمت کرنا، کسانوں کی خدمت کرنا، یہی پاکستان پیپلز پارٹی کا مشن ہے۔ اور شہید ذوالفقار علی بھٹو کا ایک قول ہے جو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں۔ شہید ذوالفقار علی بھٹو نے کہا تھا کہ خدا کی جنت ماں کے قدموں تلے ہے، سیاست کی جنت عوام کے قدموں تلے ہے۔ یہ اسی مشن کو لے کے ہم چل رہے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی نظام بدل کے بدلہ لیں گے شہید بے محترمہ بینظیر بھٹو کے قتل کا۔ جی سر یہ بتائیے گا، یہاں پر جو ہم نے آپ کے صورتحال دیکھی تھی یہاں پہ تو کافی زیادہ لوگ غصے سے بھی بھرے ہوئے تھے، اس کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ بالکل لوگوں کا غصہ جائز ہے۔ ریاست میں سمجھتا ہوں حکومت وقت جو ہے وہ سرمایہ داروں کی جماعت ہے۔ انہوں نے ہمیشہ اگر بات کرنی ہے تو انہوں نے فیکٹری والوں کی بات کرنی ہے، انہوں نے کبھی بھی مزدوروں کی بات نہیں کرنی۔ نون لیگ یہاں پہ جو نون لیگ کا سرمایہ داروں کا ایجنٹ جو سیاست کے روپ میں یہاں پر بیٹھا ہوا ہے، 35 سال سے حکمرانی کر رہا ہے، یہ یہاں آ کے دیکھیں نا، آپ لوگوں کی نشاندہی کر رہے ہیں، کیا یہاں پر ان لوگوں سے وہ ملاقات کرنا بھی پسند کرتے ہیں؟ یہ پیپلز پارٹی ہے جو ان کے گھروں تک بھی پہنچتی ہے، مزدوروں کے، غریبوں کے گھروں تک پہنچتی ہے۔ اور انشاءاللہ تعالی میں اپنی ماؤں سے، بہنوں سے یہ وعدہ کرتا ہوں کہ الیکشن جیتنے کے بعد شہید محترمہ بینظیر کے بھٹو کے ویژن کو آگے لے کے چلیں گے، اور سرمایہ داروں کو اور سرمایہ داروں کے ایجنٹوں کو انشاءاللہ تعالی شکست فاش سے دوچار کریں گے۔ یوم تاسیس 16 مئی کے سلسلہ میں شام کے وقت ضلع بھاؤ کی تمام تحصیلوں چشتیاں، ہارون آباد، ملتن آباد اور فوت آباد میں کینڈل لائٹ ولیجز سے شمع روشن تقریبات کا انعقاد، جس میں شہداء پاک فوج کو بھرپور خراج عقیدت پیش کیا گیا۔ یہ تقریبات ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل ظہور حسین، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو جام آفتاب احمد اور اسسٹنٹ کمشنر بھاؤ کی زیر نگرانی منعقد ہوئیں۔ اس میں شہریوں، طلباء، اعزازہ، سول سوسائٹی، تاجر برادری، وکلاء، صحافی اور اقلیتی برادری اور مختلف مکاتب فکر سے تعلق رکھنے والے افراد نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔